अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपका भाई मोहम्मद इरफान। अच्छा, गर्मी काफ़ी है, पसीना आ रहा है और लाहौर की गर्मी आप लोगों को पता भी है। मैं वैसे घूम फिर रहा था एक जगह, तो मैंने कहा चलो आप लोगों से थोड़ी गपशप हो जाए। अच्छा, जो हमारे मुल्क की करंट सिचुएशन चल रही है ना, इसको देखते हुए कोई एक चीज़ मेरे ज़हन में आ रही थी कि किस तरह कुछ पोशीदा क़ुव्वतें बैक एंड पे बैठ के हमारे माइंड से खेलती हैं और हुकूमतें लाना गिराना, कहाँ पर क्या करना है, कैसे करना है, और वो गेमें करते रहते हैं। तो अच्छा, ये शुरू करते हैं कि 1923 में जब मुस्तफ़ा कमाल पाशा ने खिलाफत उस्मानिया ख़त्म किया, आप लोगों की 600 साल की हुकूमत को ख़त्म किया, तो ओवरऑल जो मुस्लिम थे वो ज़रा दिल बर्दाश्त हुए थे, काफ़ी गमगीन थे, तो नहीं समझ आ रही थी क्या किया जाए। तो उस टाइम दो तंजीमें वजूद में आईं। एक सैयदा तालाश बुखारी ने अहरार इस्लाम के नाम से यानी कि उसकी बुनियाद रखी। दूसरी थी खाकसार तहरीक खाकसार, और जिसके बानी थे अल्लामा मशरिकी अनायतुल्लाह ख़ान। तो उन्होंने ये शुरू की, लोगों को इकट्ठा किया, और उसको कहते थे बेलचा पार्टी भी कहते थे, क्योंकि उनके हाथ में बंदूक के बजाय ना बेलचा होता था, और बड़ी मुस्तहकम और मुनज़्ज़म जमात थी कि आपने ब्राउन वर्दी में रहना है हर टाइम, वर्दी के साथ साथ आपके हाथ में बेलचा होना चाहिए, और नमाज के आप पाबंद हों, और रोज़ा छोड़ना नहीं है, और गरीब की मदद करनी है, कोई फौत हो जाए उसके कफन दफन का इंतज़ाम, और जिसको भूख लगी उसको खाना खिलाना है, और जो इवन कि कोई ऐसा जो कहीं लावारिस फिर रहा है उसको मेहमान बनाना है, उसकी पूरी खिदमत करनी है। और ये ऐसी मुनज़्ज़म जमात थी कि इसके अंदर उन्होंने सज़ा और जज़ा भी रखी हुई थी कि बिल फ़र्ज़ इवन के अल्लामा साहब भी अगर किसी वजह से कोई उनसे मिस्टेक हो जाती है, या कोई जो तंजीमी उमूर हैं उनसे कहीं आगे पीछे होते हैं, तो वो अपने आप को भी जज़ा और सज़ा के लिए पेश करेंगे, और उसमें बाकायदा जिस्मानी सज़ा दी जाती थी। और सबसे मज़े की बात कि इसके अंदर उस टाइम तकरीबन जिनके पास कार्ड्स थे 9 लाख, यानी कि जो कार्ड होल्डर्स थे, जो इसके कारकुनान थे, वो थे, जिसके अंदर कोई आम आदमी नहीं, बड़े बड़े राजे महाराजे, उसके अलावा बड़े अदीब शायर, नाम मेरे ज़हन में नहीं है, वो थे इसमें शामिल, जो अपने आप को इसके लिए पेश करते थे। और इवन कि सोशलिस्ट पार्टी थी, उनका जलसा था, उसकी देखभाल के लिए खाकसान पहुंच गए, उसका जाके सारे इंतज़ामात संभाले, इंतज़ामात संभालने के साथ उनका स्टेज बनाया, दरियाँ बिछाईं, और उसके बाद जब उनका ख़त्म हो गया फिर वो दरियाँ उठाईं, और उठाने के साथ फिर उनका स्टेज भी, यानी कि उनकी हर किस्म की हेल्प की। और ये इतनी फेमस और इतनी मुस्तहकम हो चुकी थी कि हिंदू और सिख भी इन लोगों की इज़्ज़त और यानी कि उनका ही बड़ा झुकाव इस तरफ आ गया था, बड़े इनसे प्यार मोहब्बत करने लग गए थे। और करते करते फिर हुआ ये कि इस चीज़ को देखते हुए ना, जो आरएसएस इंडियन हिंदू जो पार्टी है, उन्होंने देखा यार कि मुसलमान इस लेवल पे जाके पार्टी बना रहे हैं, तो उन्होंने भी अपनी पार्टी फिर उस टाइम इनके मुकाबले में ये एक पार्टी बनाई। लेकिन इनका फ़ोकस सिर्फ अल्लामा साहब का फ़ोकस एक तरफ था कि, और फोकस इनका था अस्करी ताकत के ऊपर, कि भाई वो है ना, अंतुमुल आलऊना इन कुंतुम मुमिनीन, कि तुम अगर मुमिनीन हो ना, अगर ईमान वाले हो, तो समझो कि फिर तभी तुम्हें हर चीज़ मिलेगी, हाकिम तभी हो तुम। तो इसलिए उनका फ़ोकस ये था कि भाई जो मुमिनीन की चीज़ें हैं, एक मुसलमान की ख़ुसूसियात हैं, वो एक आम आदमी के अंदर आ जाएंगी, तो बस फिर हर चीज़ हमारी खोई हुई ताकत हमें वापस मिल जाएगी। और वो अस्करी ताकत की तरफ ज़्यादा ज़ोर था उनका। और यहाँ तक कि हुआ ये, तो दरमियान में उन्होंने ऐसे किया कि उन्होंने एक नारा लगाया कि मौलवी का मज़हब 2 पैसे में, कि एक मौलवी है जो मस्जिद में बैठा है, वो अपने खाने पीने में लगा हुआ है, और वो यानी कि उन्होंने काफ़ी उसको डिग्रेड किया, और इस वजह से जो उलमा थे वो बड़े अल्लामा साहब के मुखालिफ हो गए, और इनके ऊपर कुफ़र और ज़िंदगियत के फ़तवे लगने शुरू हो गए। और जिसका नुकसान ये हुआ कि बहुत से जो लोग थे जो
خاکساران کی نوکری کرتے تھے تو ان کو کہ بھئی یہ اب کافر ہو گئے ہیں، ان کو نا اس میں سے جاب سے نکال دیا گا، بڑا نقصان ہوگا اس چیز سے. ایون پھر بھی لوگ کافی تھے اس کے اندر، لیکن 1940 کے اندر مارچ میں لاہور میں انہوں نے نا ایک جلوس نکالا، جس طرح پریڈ ہوتی ہے نا اس طرح کر کے، اس ٹائم کی حکومت کے خلاف. تو آپ کو پتہ ہے پھر جو حکومت وہ اپنی ریٹ تو قائم کرنے کی کوشش کرتی ہے. اس ٹائم جو پولیس تھی، ایک پولیس افسر تھا، ساتھ افسر نے روکنے کی کوشش کی، کیونکہ انہوں نے کہا جی یہ جو مارچ ہے یہ غیر قانونی ہے اور گرمی کافی ہے اور پسینے آ رہے ہیں، اور لیکن مزہ بھی آ رہا ہے گھومنے پھرنے کا. اچھا، اس پولیس آفیسر نے ان کو وہ مارچ نہیں کرنے دیا. اندر باٹی گیٹ کی بات ہے، لاہور باٹی گیٹ میں. تو انہوں نے آگے سے مزاحمت کی. مزاحمت میں یہ ہوا کہ وہ پولیس آفیسر وہ مر گیا، اس مرنے کے ساتھ ایک دو اور بھی شاید مر گئے. پھر آگے سے پولیس نے فائرنگ کی تو اس کے اندر بہت سے خاکساران شہید ہوئے، وہ کافی زیادہ نقصان ہوا. تو ایک یہ ایشو بنا کہ بھی یہ یہاں تک کہ ایک درمیان میں ایک اور واقعہ پیش آیا کہ سید اطلاع شاہ بخاری سیالکوٹ میں کوئی جلسہ تھا، اس پہ گئے تو اس میں لوگوں کا تھا کہ بھئی اب ان کی مخالفت کریں گے، لیکن انہوں نے کہا کہ وہ ہمارا مسئلہ ہے ان کے ساتھ، علامہ مشرقی صاحب کے ساتھ، آپ نے خاکساران کے جو کارکن ہیں ان کو کچھ نہیں کہنا. اس سے کافی چیز ایک ڈاؤن ہوئی، کیونکہ لوگ جب دیکھا نا کہ بھئی اس لیول پہ چلے گئے ہیں تو لوگوں نے ان کو جاب سے نکالنا شروع کر دیا تھا. لیکن ایٹ دا اینڈ پھر ختم کیسے ہوئی؟ ایک بڑی منظم جن کے 9 لاکھ ایسے کارکنان جو رجسٹرڈ تھے وہ تھے، ان کو ختم کیسے کیا گیا؟ تو ایک بات وہی کہ بھئی پیچھے بیٹھے ہوئے جو بیٹھے ہوتے ہیں نا ہڈن طاقتیں، وہ کیا گیمیں کھیلتی ہیں. تو ایٹ دا اینڈ جب پاکستان تقسیم کے قریب ہے نا، تو اس ٹائم تو یہ تقسیم میں پاکستان کی مخالفت کر رہے تھے، لیکن بعد میں یہ اس کے حق میں ہو گئے تھے. بننے کے بعد انہوں نے نا سارے اپنے کارکنان کو دلی میں دعوت دی کہ سارے تقریباً 3 لاکھ کارکنان اکٹھے ہو جائیں، پھر میں اپنا اگلا لاہے عمل بتاؤں گا آپ لوگوں کو کہ آپ نے کیا کرنا ہے. تو بڑی کوشش کے بعد تقریباً 1.5 لاکھ جمع ہوئے، لیکن یہ بڑے دل برداشتہ ہوئے اور انہوں نے پیچھے مائک میں بیٹھ کے سامنے بھی نہیں آئے اور تنظیم کو ختم کرنے کا آرڈر دے دیا. تو میرے ذہن میں یہ آ رہا تھا کہ اتنی جماعت اور لوگ، جو 3 لاکھ ٹارگٹ تھا ایون کہ وہ پورا نہیں ہوا. تو جتنے بھی آئے تھے، اور اس کی 100 وجوہات ہو سکتی ہیں. ایک یہی کہ بھئی جب ان کے اوپر یہ کفر کے اور زندیقیت کے فتوے لگے. دوسرا یہ ہے کہ وہ جو کچھ شہادتیں ہوئیں اس وجہ سے کچھ لوگ کم آئے ہوں، نہ ایکس وائی زی کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو میں وہی کہنا چاہ رہا تھا، آپ لوگ میری بات سمجھ گئے ہوں گے میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں. تو آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ یہ آج کل کے ابھی جو ہمارا کرنٹ ٹائم چل رہا ہے، اس میں اس کی امپلیمنٹیشن کیسے ہو سکتی ہے، اس کا انطباق کیسے ہوگا. یہ آپ لوگوں پہ چھوڑتا ہوں، اپنے کمنٹس میں بتائیے گا. میرے ذہن میں تو آ رہا تھا کہ بھئی آج کل کے دور میں ابھی جو ہو رہا ہے سیم وہی کچھ ہو رہا ہے، کہ آپ اتنی ایکسٹریم لیول پہ نہ جائیں. بہت سی چیزیں ہیں، اگر مذہب کو بھی لے کر چلنا ہے تو مذہب کے اندر بھی ایک صرف نہیں ہے، اس کے بہت سے ادارے ہیں. آپ سب کو چھوڑ کے صرف ایک کی طرف فوکس کریں گے، ایک کے اوپر اتنی اگر شدت اختیار کریں گے تو اس کے نقصانات ہی ہوں گے. تو بہرحال آپ لوگوں نے بتانا ہے میں کہاں تک ٹھیک ہوں، کیونکہ پھر بعد میں پابندی ختم بھی ہو گئی تھی، لیکن اس ٹائم پھر علامہ مشرقی صاحب نے تنظیم کو ختم کیا، اور ختم کرنے سے وہاں پر جو پرانے خاکساران تھے وہ روئے دھاڑے مار مار کے. ابھی بھی نا لاہور میں مال روڈ کی طرف، اندر لاہور کی طرف نا ان کے جلوس وغیرہ نکلتے ہیں، لیکن اب بہت مائنر ہو گیا. ابھی بھی جماعت کی باقیات ہیں، اور کچھ لوگ ہیں اس طرح ابھی بھی براؤن وردی کے اندر پہن کے وہ گھوم پھر رہے ہوتے ہیں، اور گھومنے پھرنے کے ساتھ یعنی سب مارچ کرتے ہیں، بیلچہ ان کے ہاتھ میں ہوتا ہے. بڑی منظم و مستحکم تھی، لیکن پھر بھی نقصان ہوا، بہت بڑا نقصان ہوا. تو ویٹ رہے گا آپ کے کمنٹس کا. اللہ حافظ.